बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं जलील खान कुराची, आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। गुज़रे वाला पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे में कुछ इंतहाई अहम तरीन चीज़ें जो कि आप तक पहुँचानी है। आजकल कैप्टन सफदर जो हैं, जो शरीफ ख़ानदान के दामाद हैं, मरीम नवाज साहिबा के शोहर हैं, नवाज शरीफ साहब के दामाद हैं, आजकल वो कुछ ज़्यादा बोल रहे हैं और उन्होंने एस्टेब्लिशमेंट की जो रेड लाइन है उसको क्रॉस कर लिया है। अब क्या होने वाली है नून लीग के साथ और शरीफ खानदान के साथ, क्योंकि आपने कल ये भी सुना होगा, कल मुस्तफ़ा नवाज खोखर साहब एक प्रोग्राम में मौजूद थे, तो उन्होंने ये कहा कि एस्टेब्लिशमेंट के मूड स्विंग होते हैं, यानी बदलते रहते हैं। हो सकता है आज लोग जो इक़्तिदार में हैं कल यही लोग मुश्किल में हों, और ऐसा ही पाकिस्तान के अंदर होता है हमेशा से। यही वजह है कि कोई भी वजीर आजम अपनी मुद्दत पूरी नहीं कर सका, क्योंकि एस्टेब्लिशमेंट के मूड स्विंग होते रहते हैं। उनको जब वो चाहते हैं कि हमने इसको हटाना है, इसको लाना है, वो पॉसिबल हो जाता है, वो कर गुजरते हैं। तो कैप्टन सफदर साहब ने एस्टेब्लिशमेंट की जो रेड लाइन है उसको क्रॉस किया है। रेड लाइन आप जानते हैं वो है जनरल बाजवा साहब, क्योंकि बाजवा साहब के मुतल्लिक इमरान खान ने जो कुछ कहा, अगर रेड लाइन ना होता तो आज इमरान खान बाहर होते। और इमरान खान का हामिद मीर साहब के मुताबिक दावा ही अभी तक कह लीजिए कि यही मुतालबा है कि जनरल बाजवा ये मान ले कि मैंने इमरान खान की हुकूमत सही तरीके से नहीं गिराई थी, यानी वो खुद नहीं गिरी थी, हमने उनकी हुकूमत गिराई, हमने साजिश की। ये जनरल बाजवा मान ले तो मुज़ाकरात हो सकते हैं, लेकिन एस्टेब्लिशमेंट इस चीज के ऊपर नहीं आ रही, क्योंकि एस्टेब्लिशमेंट की रेड लाइन है जनरल बाजवा। न सिर्फ जनरल बाजवा बल्कि बाकी भी मुख्तलिफ जो आर्मी चीफ गुजरे हैं, इवन के मुशर्रफ की आप बात ले लें, मुशर्रफ के हवाले से अदालत ने हुक्म दिया था कि उसको अगर वो मर भी जाए तो उसको लटकाया जाए, लेकिन उसके बावजूद कोई अदालती हुक्म भी पाया तकमील तक ना पहुंच सका, क्योंकि एस्टेब्लिशमेंट अपने रिटायर हूं या फिर हाजिर सर्विस जजेस हूं, उनका दिफा हमेशा करती रहती है। इवन कि आपको याद होगा उस वक्त आसिफ गफूर साहब थे मेरे ख्याल में, तो उन्होंने ये कहा था कि अदालत के इस फैसले के बाद इदारे के अंदर गम और गुस्सा पाया जा रहा है। मतलब कि एक बंदा रिटायर हो चुका है जिसका अभी इदारे से ताल्लुक ही नहीं है, तब भी अगर उसके खिलाफ कोई बात होती है तो इदारे के अंदर गम और गुस्सा पाया जाता है। मतलब साफ और शफाफ यही है कि इदारा अपने रिटायर और हाजिर सर्विस लोगों का दिफा करता है। तो जनरल बाजवा रिसेंटली रिटायर हुए हैं, तो इदारा उनका दिफा करेगा। लेकिन कैप्टन सफदर कल एक खत्म नबूवत कॉन्फ्रेंस थी जिसमें बाकी मौलाना फजल रहमान साहब और बाकी लोग भी मौजूद थे, तो उसके अंदर कैप्टन सफदर साहब ने ये कहा है कि जनरल बाजवा की बीवी और उनके ससुर कादियानी हैं। ये मेरे ख्याल में एक इंतहाई खतरनाक किस्म का इल्जाम है। आप अगर किसी ऐसे बंदे के ऊपर जो 40 साल की जिसने सर्विसेज की हो, पाकिस्तान का आर्मी चीफ रहा हो, और उसके ऊपर, क्योंकि आर्मी चीफ क्या होता है पाकिस्तान के अंदर अगर बात की जाए तो वो पाकिस्तान का करता धरता होता है, सारा का सारा दौरमदार उसी के ऊपर होता है, तमाम पॉलिसीज और सब कुछ उसी बनाता है, बजाय बाकी लोग उसके आगे होते हैं। ये बात हमें माननी पड़ेगी। अगर वो उनकी बीवी और उनके ससुर कादियानी हैं तो ये एक बहुत बड़ा इल्जाम है। अच्छा, इसके ऊपर उन्होंने ये भी कहा है कि मैं इसी वजह से, इस बयान की वजह से और अपने इस स्टॉन्स की वजह से 10 साल तक नाअहल रहा, 2 साल मैंने कैद काटी, 12 दहशतगर्दी के मुकदमात मेरे ऊपर दर्ज हुए और 4 बगावत के मुकदमात भी इसी वजह से मेरे ऊपर दर्ज हुए, लेकिन मैं अपने मौक़िफ़ पर कायम हूं और ये मैं कहता रहूंगा। अब हम देखते हैं कि नून लीग के साथ क्या एस्टेब्लिशमेंट को छेड़छाड़ करती है, क्योंकि एस्टेब्लिशमेंट की रेड लाइन को छेड़ा गया है और बबांगे दोहल छेड़ा गया है। प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान बाकायदा तौर पर हमला किया गया है, और किसकी जानिब से किया गया है? शरीफ खानदान के दामाद की जानिब से किया गया है। अच्छा, इसी प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान कॉन्फ्रेंस के दौरान कैप्टन सफदर साहब ने यह भी कहा है कि मुझे ये ना कहा जाए कि मैं शरीफ खानदान का दामाद हूं, यानी मुझे इस चीज के ऊपर कोई फख्र नहीं है। वजह ये, अब ये देखिए, जब से इलेक्शन हुए हैं, इलेक्शन के बाद अब तक कैप्टन सफदर साहब को अगर हकीकतन बात की जाए तो किसी ने मुंह तक नहीं लगाया। हालांकि वो मरीम नवाज साहब का शोहर हैं, नवाज शरीफ साहब के दामाद हैं, मुख्तलिफ जगहों के ऊपर उनको सामने आना चाहिए था। मुख्तलिफ दौरे किए गए, नवाज शरीफ साहब ने भी दौरे किए, मरीम नवाज साहबा हर दिन आए दिन दौरा करती है,
اور باقی لوگ جنہیں ادھر ادھر گھوم پھر رہے ہیں، ظاہر سی بات ہے فارم 47 کی حکومت ہے اور انجوائے کر رہے ہیں، لیکن کیپٹن صفدر صاحب بالکل کہیں پہ نظر نہیں آئے۔ وجہ یہی ہے کہ کیپٹن صفدر صاحب کو کسی نے منہ تک ہی نہیں لگایا۔ تو کل انہوں نے اپنی بھڑاس نکالی ہے اور یہ کہا ہے کہ مجھے شریف خاندان کے داماد ہونے پہ اگر سادہ الفاظ میں کہا جائے تو یہ کہا ہے کہ مجھے شریف خاندان کے داماد ہونے پر کوئی فخر نہیں ہے اور مجھے یہ نہ کہا جائے، میری اپنی پہچان ہے۔ بہرحال یہ اب معاملہ جو ہے شروع ہو گیا ہے، کیا کیپٹن صفدر کے معاملے کا اسٹیبلشمنٹ کے اوپر کوئی اثر ہوگا یا پھر وہ بھی کہیں گے کہ یہ تو ہم بھی اس کو منہ نہیں لگاتے تو آپ بھی اس کو منہ نہ لگائیں۔ بہرحال اب ہم دیکھتے ہیں کیا صورتحال بنتی ہے۔ اچھا، اس کے ساتھ اگلی خبر انتہائی اہم ہے، وہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں، کیونکہ اس وقت آپ جانتے ہیں کہ گندم کا بحران پاکستان میں بہت زیادہ آ چکا ہے۔ بحران سے مراد یہ ہے کہ کسان کے اوپر بحران ہے، گندم وافر ہے۔ وجہ یہ ہے کہ ہمیشہ یاد رکھیے امپورٹ کے اوپر پابندی لگ جاتی ہے جب کٹائی کا موسم آتا ہے، تو کٹائی سے پہلے اربوں روپے کی گندم امپورٹ کی گئی، لیکن اس وقت کی جو حکومت ہے وہ نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ صاحب کے اوپر الزام لگا رہی ہے۔ نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ کی منظوری شہباز شریف صاحب نے دی تھی اور بہت سے ایسے وزراء جو پاکستان مسلم لیگ نون کے لوگ ہیں وہ نگراں وزارت میں نگراں حکومت کا حصہ تھے، اور انوار الحق کاکڑ صاحب کی جو حکومت تھی اس میں وہ موجود تھے۔ یعنی بیسیکلی وہ حکومت بھی پاکستان مسلم لیگ نون کی تھی، اب بھی پاکستان مسلم لیگ نون کی حکومت ہے، تو آپ الزام کس چیز کے اوپر لگا رہے ہیں؟ مطلب صاف اور شفاف یہی ہے کہ تھوڑا سا یعنی لوگوں کو کم از کم منہ دکھانے کے لائق ہو جائے، ہم یہ کہہ سکے کہ ہم نے کچھ نہیں کیا، جو کیا دھرا تھا، جو اربوں روپے کی کٹائی سے پہلے گندم امپورٹ کی گئی تھی وہ انوار الحق کاکڑ صاحب نے کی ہے، اور اربوں روپے اس کے اندر بنائے گئے ہیں۔ ظاہر سی بات ہے کسان ایک گندم اگاتا ہے، ہماری اپنی گندم ہوتی ہے، تو کٹائی سے پہلے ہمیں گندم منگوانے کی کیا ضرورت تھی؟ صرف اسی وجہ سے ضرورت تھی کہ جو لوگ اس کے اندر انوالو تھے انہوں نے اربوں روپے وہاں سے کمائے۔ بہرحال ابھی تک اس کی تحقیقات کا آغاز ہو چکا ہے، وزارت خزانہ نے یقیناً منظوری دی ہوگی، وزیر اعظم نے منظوری دی ہوگی، تو تب بھی امپورٹ ہوا ہوگا نا، ایسا تھوڑی ہو سکتا ہے۔ بہرحال ابھی تحقیقات کا آغاز ہو چکا ہے، اب ہم دیکھتے ہیں کہ تحقیقات کہاں تک پہنچتی ہیں، اور بالآخر اس کا ذمہ دار یاد رکھیے وہ انوار الحق کاکڑ صاحب کو ہی ٹھہرایا جائے گا۔ اچھا، یہاں یہ بات بھی کی جا رہی ہے کہ یہ ایک جو ہے ایک دبے الفاظ میں حملہ اسٹیبلشمنٹ کے اوپر بھی پاکستان مسلم لیگ نون کرنے جا رہی ہے، کیونکہ یہ اب ان کا بیانیہ جو ہے وہ تھوڑا سا تبدیل ہوتا ہوا ہمیں نظر آ رہا ہے، جبکہ ادھر بھی جو موڈ سوئنگ ہے وہ بھی ہمیں ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے، کیونکہ اگر موڈ سوئنگ ہو چکا ہوتا اگر عمران خان تیار ہوتے، لیکن عمران خان وہاں پہ تیار نہیں ہے، لیکن موڈ سوئنگ تیار ہے۔ ادھر مسلم لیگ نون جو ہے وہ بھی اپنا بیانیہ کو تھوڑا سا ڈائیورٹ کرنے کی کوشش کر رہی ہے تاکہ عوام میں تھوڑی سی مقبولیت بھی ہمیں مل سکے۔ بہرحال پاکستان کے سیاسی معاملات میں اور بہت سی چیزیں ہیں، اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ میں ضرور شیئر کروں گا۔ ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔